चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। तो आज की वीडियो है कोविड-19 सर्टिफिकेट के हवाले से। कुछ लोग हैं जिनको मुश्किलात का सामना है कि कोविड-19 का सर्टिफिकेट हम नादरा से कैसे हासिल कर सकते हैं। तो मैं आपको तरीका बताऊंगा। आपने अपना ब्राउज़र खोलना है और आपने यहाँ जाना है, वेबसाइट जहाँ टाइप करते हैं वहाँ लिखना है nims.nadra.gov.pk। आप इस पर क्लिक करेंगे तो गूगल आपको वेबसाइट दे देगा जो टॉप पे होगी, जो इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है गवर्नमेंट का। इसके लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप आ जाएंगे गूगल के मेन पेज पे। अगर आप चाहें तो आप नेशनल इम्यूनाइजेशन मैनेजमेंट सिस्टम की ऐप अपने प्ले स्टोर पे या iOS स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं अपने फ़ोन में भी। तो जैसा कि यहाँ पे टॉप पे 6 ऑप्शंस हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं। एक तो है वैक्सीन के इंदराज। जो लोग जिन्होंने वैक्सीन नहीं करवाई वो अपनी वैक्सीन की रजिस्ट्रेशन यहाँ से करवा सकते हैं। करना क्या है कि आप अपना शनाख्ती कार्ड नंबर और शनाख्ती कार्ड की तारीख़ इजरा, शनाख्ती कार्ड के फ्रंट पेज पे एक डेट लिखी होती है कि ये शनाख्ती कार्ड इस डेट को इशू हुआ है, वो और अपना सेल फ़ोन नंबर जो आपका प्राइमरी सेल फ़ोन नंबर है जो आप यूज़ करते हैं, क्योंकि उस पर आपको एक कोड आएगा और उसके बाद आपकी रजिस्ट्रेशन हो जाएगी। सेकंड ऑप्शन है कि बैरून मुल्क वैक्सीनेशन रिकॉर्ड के इंदराज के हवाले से, और अगर आपने बाहर से कराई हुई है तो आप अपनी उसकी इंफॉर्मेशन दे सकते हैं कि मैंने वैक्सीन बाहर से कराई है। थर्ड ऑप्शन ये है कि जो लोग जिनको वैक्सीन के बाद कोई इफ़ेक्ट आया, जैसे किसी को बीपी का मसला हुआ है या किसी को हार्ट रिलेटेड कोई इशू हुआ है, अगर आपको लगता है तो आप गवर्नमेंट को फीडबैक दें ताकि आपका चेकअप किया जा सके। मोस्टली इसके 99% कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं, बट देयर आर सम 1% केसेस। तो फिर भी अगर आपको कुछ लगता है, किसी किस्म का पट्टों में खिंचाव, कमर में दर्द जो आपको पहले नहीं थी और वैक्सीन के बाद महसूस हुई है, तो आप गवर्नमेंट से ज़रूर शेयर करें ताकि वो उस पर काम करें। अब तीसरी ऑप्शन है कोविड-19 वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट का हसूल। इसमें एक वीडियो प्रोमो भी है, आप इसको देख के भी फॉलो कर सकते हैं। इसमें यह है कि अगर आप वैक्सीनेशन करवा चुके हैं और आपने अपने पास एक सर्टिफिकेट रखना है कि आपको बाद में बाहर मसला ना हो, या कहीं जिस तरह गवर्नमेंट ने रिस्ट्रिक्शन लगाई हुई है शॉपिंग मॉल्स पे, शादी हॉल्स पे, या पब्लिक ट्रांसपोर्ट में या मोटरवे पे, जहां आपको कोविड का सर्टिफिकेट दिखाना पड़ता है। तो आपकी आसानी के लिए ये पोर्टल है। आप यहाँ आपने करना क्या है कि अपना शनाख्ती कार्ड नंबर, और क्या आप CRC होल्डर हैं, अगर आप हैं तो ठीक है, नहीं तो जी नहीं पे क्लिक कर दें, और शनाख्ती कार्ड की तारीख इजरा। अब मैं अपनी इंफॉर्मेशन इसमें पुट करता हूँ, वो नेक्स्ट स्टेप में आपको दिखाता हूँ कि नेक्स्ट स्टेप क्या होता है। ये देखें जी, मैंने अपनी इंफॉर्मेशन पुट कर दिया, और होगा ये कि आपको वो एक नेक्स्ट प्रॉम्प्ट पेज पे ले जाएगा और आपका सर्टिफिकेट डाउनलोड हो जाएगा। क्योंकि मैंने इसकी पेमेंट की हुई है और मैं इसको डाउनलोड कर सकता हूँ, तो डायरेक्ट मुझे उस पेज पे ले गया है कि सर्टिफिकेट डाउनलोड करें। ये सर्टिफिकेट कंप्यूटर साइज में होगा, PDF फॉर्म में या JPG इमेज में। यह है कार्ड साइज सर्टिफिकेट, डाउनलोड करें। ये सर्टिफिकेट होगा आपका शनाख्ती कार्ड साइज़ का, जिसको आप पासपोर्ट, जिसको आप CNAC साइज़ कहते हैं, जिसका आप एक प्लास्टिक सर्टिफिकेट भी बनवा सकते हैं नादरा ID कार्ड के साइज़ का। तो क्योंकि मैंने इसकी पेमेंट की हुई है इसलिए मुझे डायरेक्ट डाउनलोड स्टेप पे ले आया। अगर आपने पेमेंट नहीं की होगी तो ये आपको पेमेंट के प्रोसेस पे लेके जाएगा। लास्ट टाइम इसकी अमाउंट थी 100 रुपीज़, अप टू 100 या 300 होगी, नॉट श्योर, और वो आप चेक कर सकते हैं। वो आप इजी पैसा से भी पे कर सकते हैं और अपने किसी भी बैंक के डेबिट और क्रेडिट कार्ड से भी पे कर सकते हैं, वो इतना मुश्किल नहीं है। आप वो पेमेंट करेंगे तो आपको डायरेक्ट इसी पेज पे ले आएगा। अच्छा जी, अगर आप इसके बाद अगला प्रोसेस, अगर आप वैक्सीनेशन रिकॉर्ड में दुरुस्तगी करना चाहते हैं तो
آپ اس پہ کلک کریں گے. تو کورونا ویکسینیشن ریکارڈ میں درستگی کا پیج آ جائے گا اور یہاں آپ سیم آئی ڈی کارڈ نمبر، ڈیٹ آف ایشو، جس ڈیٹ کو آئی ڈی کارڈ آپ کو ایشو ہوا تھا، آپ کا وہی نمبر جو آپ کا پرائمری نمبر ہے، جسٹ کیپچا آپ فل کریں گے، 6+2 8 کر دیں گے یا کوئی اور آپشن ہوگی. اس کے بعد آپ اندراج کریں پہ کلک کریں گے تو آپ کو پھر یہ پرومپٹ پیج پہ لے جائے گا جہاں پہ آپ کی انفارمیشن ایڈٹ ہو سکتی ہے. میں آپ کو وہ بھی کر کے دکھاتا ہوں تاکہ آپ کو اس کی آسانی ہو جائے. ساری انفارمیشن انپٹ کر دیں گے یا اس فارم میں ڈال دیں گے تو آپ نے جو اپنا نمبر دیا ہو اس پہ ایک تصدیقی کوڈ آئے گا. جیسے میرے نمبر پہ آیا میں نے ڈال دیا، اس کو لکھنے کے بعد میں تصدیق کریں پہ کلک کروں گا. اچھا جی، جب آپ درستگی کے فارم میں جا کے اپنا کوڈ دینے کے بعد اس پہ کلک کریں گے تو یہ آپ کو ایک نیکسٹ پیج پہ لے آئے گا جس میں یہ پوچھے گا کہ اسپتال کا انتخاب کریں جہاں سے آپ نے کورونا ویکسین لگوائی تھی. آپ نے درست لکھنا ہے کہ آپ کس صوبے سے تعلق رکھتے ہیں، کون سا ضلع تھا آپ کا، کون سی تحصیل تھی، اور کون سے ہیلتھ کیئر یونٹ سے آپ نے لگوایا تھا. جیسا کہ آپ کو اسپتال کا نام نہیں پتا، میں مثال دیتا ہوں. جیسے میں کہتا ہوں کہ میں نے پنجاب سے لگوایا تھا، ضلع میرا چھنگ ہو گیا، یا ضلع میرا کوئی بھی قصور خانے وال کچھ بھی لکھ دیں، تحصیل آپ کوئی بھی لکھ دیں، چونیا لکھ دیں. تو یہ آپ کو اس کے بعد سارے ہیلتھ کیئر یونٹ کی تفصیل دے دے گا کہ اتنے ہیلتھ کیئر یونٹ، جیسے کہ فیملی ویلفیئر سینٹر چھانگا مانگا، چونیا کینٹ اور چونیا سٹی، دوبلیاں، بہو کوٹھا. تو اس کسی بھی سینٹر پہ آپ کلک کریں جہاں آپ نے یہ ویکسینیشن کرائی تھی. پھر آپ نے پوچھنا ہے کہ وہ پوچھتے ہیں کہ آپ نے اصلاح کیا کروانی ہے، مینس کہ آپ نے کیا چینجنگ کروانی ہے اپنے سرٹیفکیٹ میں جس کی وجہ سے آپ کو ایشو ہے. آپ اس میں انہوں نے آپشن دی ہوئی ہے کہ اضافی خوراک کی تاریخ غلط ہے، ویکسین نہیں دی گئی لیکن ڈیٹا کا اندراج کیا گیا کہ سویئر کیس ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو دوسری ڈوز لگی ہی نہ ہو، آپ نے سیکنڈ ڈوز نہ لگوائی ہو یا آپ نے بوسٹر ڈوز نہ لگوائی ہو، لیکن آپ کا ڈیٹا نادرا کی ویب سائٹ پہ آلریڈی آ رہا ہے. تو یہ ایک طرح کی کمپلینٹ بھی ہوگی کہ آپ کو ویکسین نہیں لگی لیکن آپ کا ڈیٹا آٹومیٹیکلی اپڈیٹ کر دیا گیا. ٹھیک ہے، کسی پہلی یا دوسری خوراک کا اندراج غائب ہے، اضافی خوراک کی قسم غلط ہے، جیسے کسی نے سائنو فارم لگائی ہے تو فائزر لکھا ہوا گیا ہے، کس نے اسٹرازینکا لگوائی ہے تو اس کا سائنو فارم لکھا ہوا ہے، یا سائنو ویک لگوائی ہے تو سائنو فارم لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، ویکسین کی قسم غلط ہے، ویکسین کی تاریخ غلط ہے، ویکسین سینٹر غلط ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ ایکسپلینیشن دیں گے کہ آپ یہ چینجنگ کیوں کرانا چاہتے ہیں. اس کے بعد آپ اس کو انٹر کر دیں گے اور آپ کا ڈیٹا آٹومیٹیکلی صحیح ہو جائے گا اور آپ اس کے بعد سیم پروسیس سے اپنا سرٹیفکیٹ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اب لاسٹ آپشن ہے کہ آپ اپنے سرٹیفکیٹ کی تصدیق کیسے کریں گے. آپ سرٹیفکیٹ کی تصدیق پہ کلک کریں گے، اس کے بعد آپ آ جائیں گے نیکسٹ مینیو میں. اس میں آپ اپنا سرٹیفکیٹ نمبر دیں گے. میں اپنے سرٹیفکیٹ نمبر کا اندراج کرتا ہوں اور اس کے بعد میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ میرے سرٹیفکیٹ کو وہ ویریفائی کرتا ہے کہ نہیں کرتا. ٹھیک ہے، تو میں سب سے پہلے یہ سم لگا دیتا ہوں، اس کے بعد میں سرٹیفکیٹ نمبر انٹر کرنے کے بعد آپ کو نیکسٹ پیج پہ لے جاتا ہوں. دیکھیے جی، میں نیکسٹ پیج پہ آ گیا ہوں اور میں اپنا ڈیٹا تو آپ کو پرسنلی شو نہیں کر سکتا لیکن میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ ویریفائی وہ کیسے کرتا ہے. وہ آپ کو آپ کا ڈیٹا، آپ کی پرسنل انفارمیشن، سرٹیفکیٹ نمبر، آئی ڈی کارڈ نمبر، آپ کی جتنی بھی ریلیونٹ آفیشیل ڈیٹیلز ہیں وہ مینشن کرنے کے بعد وہ آپ کو بتاتا ہے کہ آپ نے سائنو فارم کی پہلی ڈوز 9 جون کو لگوائی اور آپ نے سیکنڈ کووڈ کی ڈوز اس ہاسپٹل سے 20 جولائی کو لگوائی اور آپ کا سرٹیفکیٹ ویریفائڈ ہے. اگر آپ کا سرٹیفکیٹ ویریفائڈ نہیں ہوگا تو وہ اوبیسلی آپ کا فارم ویریفائی نہیں کرے گا یا کہے گا ریکارڈ ناٹ فاؤنڈ.
देखते हैं इस वेबसाइट पे और क्या है जो आपको हेल्प दे सकता है। इसके अलावा एक फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन का भी है कि लोग अक्सर सवाल पूछते हैं कि मैं वैक्सीन का इंदराज कैसे कर सकता हूँ, वैक्सीन के लिए मुझे कितनी अदायगी करनी पड़ेगी, कितने दिन के लिए हेल्थ केयर यूनिट तब्दील कराया जा सकता है, 116 पे SMS भेजने की फ़ीस कितनी है। अच्छा, अब कुछ लोग ये परेशान थे कि वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट की फ़ीस कितनी है, तो इधर से वेरीफाई कर लेते हैं कि अब गवर्नमेंट की फ़ीस कितनी है। और देखें अभी भी 100 रुपये ही है, वो कह रहे हैं कि वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट की फ़ीस 100 रुपये है, तो अब भी आप 100 रुपये में अपना सर्टिफिकेट हासिल कर सकते हैं ऑनलाइन पे करके। वेबसाइट जो है वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट या नादरा के सेंटर से आप जाके ले सकते हैं, और अगर आप इजीली लेना चाहते हैं तो घर बैठे आप इस वेबसाइट से ले सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जाने से पहले एक दफ़ा फिर कहूँगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहें। शुक्रिया।